ब्रिगेड साहब, सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि इज़राइल को कौन रोकेगा, इज़राइल की कौन गारंटी देगा, क्योंकि इस वक्त तो जिस तरह अभी शनीला बता रही थी कि लबनान के साथ मुज़ाकरात के लिए अमेरिका ने वहाँ पे उनको बाउंड किया है, मंडे को मुज़ाकरात होने हैं, लेकिन इस चीज़ की क्या अमेरिका गारंटी दे पाएगा कि इज़राइल जो खुसूसन नेतन्याहू उसकी तो तमाम तर सर्वाइवल जो है वो जंग के ऊपर मुनहसर है। अगर जंग नहीं है तो जैसे नज़र आ रहा है कि वो तो गिरफ्तार हो जाएगा अपने करप्शन के केसेस में, तो वो नेतन्याहू तो ये चाहेगा कि ये जंग चलती रहे और किसी भी सूरत में ये हमलों का सिलसिला ना रुके। जी, अगर नेतन्याहू जिंदा है तो बिल्कुल वो ये चाहेगा, लेकिन मसला ये है कि अमेरिका खुद भी कोई वॉलंटरली इजराइल को सपोर्ट नहीं करता या हेल्प नहीं करता। ये एक ज़ायनिस्ट लॉबी है अमेरिका के अंदर जो बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो कि इन्फ्लुएंस करती है उनकी पॉलिसीज और स्पेशली मुआशी पॉलिसी। आप देखिए ना, शुरू में जब थोड़े प्रेसिडेंट ट्रंप इलेक्टेड थे जब अटैक करने के लिए और अभी बिल्डअप हो रहा था तो फाइल आ गई। इसका मतलब है कि अगर ये है तो इसका मतलब है इसके पीछे और भी बहुत कुछ है। और फिर दुनिया ने कॉमनली ये कहना शुरू कर दिया कि ये प्रेसिडेंट फाइल है जिनके पीछे ये सारा कुछ हो रहा है, क्योंकि ये ब्लैकमेल हो रहे हैं। अगर वो एक छोटी सी मॉरल ग्राउंड के ऊपर ब्लैकमेल हो रहे हैं तो आप सोचिए कि फाइनेंशियल, डिप्लोमेटिक या डीप स्टेट उनकी क्या कर रही होगी। एस्टोनिशिंगली अमेरिका की डीप स्टेट जो है उसके अंदर सबसे ज्यादा लॉबिंग है ज़ायनिस्ट। ना ज़ायनिस्ट और जो ज्यूज है ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं। एक दूसरा मेरा अब भी ये ख्याल है और ये एक फूड फॉर डिबेट भी मैं समझता हूँ है, सिवाय एक आध मुल्क के तमाम अरब ममालिक इस वक्त ईरान के पीछे खड़े हुए हैं। उसके ऊपर आप अगर पिछले 40-42 दिनों का पैटर्न देखें जंग का तो आपको पता चलेगा कि वो तमाम के तमाम जितने ममालिक है किसी ने रिटेलिएट नहीं किया, ना करने दिया है वहां से। हाँ, कहीं मजबूरियां थी, लाइक अगर किसी के अंडे यूज हो रहे थे तो कुछ एग्रीमेंट्स के तहत हो रहे थे, लेकिन मैं समझता हूं कि बैकडोर डिप्लोमेसी के अंदर ये चीज शामिल थी। ये मेरा ख्याल है, पहली बात है, ये मेरा ख्याल है, मेरे पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है या कोई ऐसा नहीं है कि तमाम जितने भी अरब ममालिक है सिवाय एक आध के, और एक आध आपको पता है जो आउटपोस्ट थी इजराइल की, जहां इजराइल की मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट थी। अभी स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की भी जिस तरह मैं फरमा रही है बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही है। देखिए ईरान ने क्या किया, इमीडिएटली अपना पार्टनर बना लिया कि नहीं हम और अमान ये काम करेंगे, यानी अमान भी इसमें शामिल है। जो हम टैक्स लेंगे या यहाँ से गुजरने के जो हम राहदारी लेंगे उसमें उसके भी टेरिटोरियल वाटर शामिल है, हमारे भी टेरिटोरियल वाटर। तो and that's why it becomes a point of discussion, जिसके लिए मैं कहता हूँ कि इसके ऊपर बातचीत हो सकती है। मिसाइल टेक्नोलॉजी के ऊपर देखिए ना, एक राइट टू डिफेंड योरसेल्फ भी है ना हर मुल्क पर, तो वो मिसाइल टेक्नोलॉजी है। तो मिसाइल टेक्नोलॉजी आप किस की कंट्रोल करेंगे? अगर उनके पास है तो उन्होंने कहीं एटम बम तो नहीं यूज किया ना, उन्होंने इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल तो नहीं यूज किए ना, शो किए हैं। हो सकता है मैं तो यहां तक कहता हूं हो सकता है उनके पास। देखिए 440 ग्राम यूरेनियम अगर 36% से ऊपर इनरिच्ड मौजूद है तो इसका मतलब है कि वो ऐसे ही तो नहीं मौजूद, जबकि ये पीसफुल पर्पसेस के लिए तो नहीं चाहिए। हाँ, जहां तक ट्रंप की स्टेटमेंट्स का ताल्लुक है सर, दौरान जंग मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन, प्रोपेगेंडा स्टेटमेंट्स ये चलती रहती है। मैंने आज ये तबाह कर दिया, मैंने वो कर दिया। हिंदुस्तान तो हमारे इस्लामाबाद में भी कब्जा करके मैं बैठा हुआ था, कराची भी उसका दारुल हुकूमत बन चुका था। वो तो जब फैंटी लगी तो उन्हें पता चला कि वो तो 1 इंच आगे नहीं आ सकी, नॉट इवन क्रॉस द बॉर्डर। बिल्कुल। ब्रिगेड साहब, अपने डिफेंस के लिए अगर कोई एटम बम बनाता है, अपने डिफेंस के लिए कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी को अपनी को अच्छी करता है तो ये उसका हक है। अगर हमें इंडिया का ख़तरा ना हो तो शायद हमें भी एटम बम की ज़रूरत ना होती, लेकिन इंडिया ने क्योंकि एटमी टेक्नोलॉजी पहले हासिल की, एटम बम बनाया, जिसकी वजह से पाकिस्तान को भी एटम बम बनाना पड़ा और उसके बाकायदा धमाके भी किए गए। इसी तरह ईरान के सर के ऊपर बैठा है इजराइल जो कि एटमी पावर है, और इस वक्त आप देखें कि 2 एटॉमिक पावर्स ने मिलकर ईरान को निशाना बनाया है, अमेरिका और इजराइल। और अगर ईरान ने अपनी यूरेनियम एनरिच कर रखी थी तो वो इसी नहीं खदशात की वजह से की थी कि किसी भी टाइम पे उसके ऊपर जारियत हो सकती है, और अगर उसके पास मिसाइल टेक्नोलॉजी ना होती
تو آج ایران نے پوری دنیا کو جو سرپرائز دیا ہے, جو اتنی جنگ لڑی ہے, جو کہ امریکہ سمجھ رہا تھا کہ 3 دن کے اندر اندر وہ اس جنگ کو لپیٹ دے گا, لیکن وہ 36-37 دن تک وہ جنگ چلی اور ایران کو وہ ہرا نہیں پائے. تو میرا خیال ہے ایران کے پاس ٹیکنالوجی نہ ہوتی تو وہ اس میں شاید کامیاب نہ ہو پاتا. کیوں شنیلا, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ اگر اس کی سروائیول ہوئی ہے تو وہ اس کی اپنی جو سائنٹیفک ٹیکنالوجی ہے, بالخصوص جو میزائل ٹیکنالوجی ہے, وہ ایک بڑا اس کے اندر اس کا کردار نہیں ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں حضرت صاحب, اس میں نا کچھ چیزیں ہیں جو امریکہ سے مس کیلکولیشن ہوئی ہے. ایک تو امریکہ کا یہ کہ بغل بچہ اس کا اسرائیل, وہ اس کو خوش کرنے کے چکروں میں رہتا ہے. امریکہ مڈل ایسٹ سے نکلنا چاہتا تھا اور چاہ رہا تھا کہ وہاں پہ اسرائیل کا کنٹرول ہو, اور اسرائیل کو یہ تھا کہ جی میرے راستے کی رکاوٹ ایران ہے. تو اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ پہلے ایران کو ہم کنٹرول کر لیں, لیکن وہ نہیں کر پائے ہیں. امریکہ کا خیال تھا کہ ہم اٹیک کریں گے ایران کے اوپر, ایران کے اندر جو عوام جو پہلے پروٹیسٹ کر رہی تھی وہ رجیم چینج کر دے گی, ہم کامیاب ہو جائیں گے. ایسا کچھ نہیں ہوا, بلکہ ان کی عوام اپنی حکومت کی بیک کے اوپر کھڑی ہو گئی. پاسدارانہ انقلاب کے اندر جوک در جوک لوگ شامل ہونا شروع ہو گئے. پھر جس طرح ایران نے ریزسٹنس شو کی ہے, امریکہ بالکل بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. آبنائے ہرمز بار بار دھمکیوں کے باوجود امریکہ کی وہ نہیں کھلا پائے, اس پہ ایران کا ہی کنٹرول رہا. پھر امریکہ کو لگا یہ تھا کہ جب ان کی بیسس کے اوپر ایران نے حملہ کیا مڈل ایسٹ میں, تو مڈل ایسٹ کی جو حکومتیں ہیں وہ ان کے ساتھ جنگ میں شامل ہو جائے گی, کوئی ان کے ساتھ جنگ میں شامل نہیں ہوا. پھر ایران نے نیٹو کی, یورپین یونین کی ممالک جو تھے ان کو کہنا شروع کر دیا کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ شامل ہو, اور آبنائے ہرمز کھلائیں, نہیں کھلوایا گیا. اس کی وجوہات ہیں اکانومی, جس نے ساری دنیا کی اکانومی تلٹ پلٹ کر دی جنگ سے. اگر وہ یورپی ممالک اس میں شامل ہوتے, جنگ مزید لمبی ہوتی, تو ان ممالک کے حالات بہت زیادہ خراب ہوتے. آپ دیکھیں ٹرمپ کے خلاف بھی 80 لاکھ لوگ جو ہیں وہ احتجاج کے لیے نکلے. کیوں؟ امریکن کو پہلے کسی جنگ سے مسئلہ نہیں ہوتا تھا, اس جنگ سے ان کی اکانومی بھی تباہ ہوئی ہے. اور ایک بات یہ بھی دیکھیں, اگر ہم ٹریک ریکارڈ دیکھیں نا ماضی کا, امریکہ کسی بھی لمبی جنگ کے اندر جیتا نہیں. اس کو شروع میں کچھ کامیابیاں مل جاتی, لیکن اس کے بعد وہ پھنس جاتا ہے. جیسے ویتنام کی جنگ میں پھنس گیا, جیسے افغانستان کی جنگ کے اندر وہ پھنس گیا. پھر اس کو جا کے نیگوسیشن کرنے پڑے, ویتنام کے ساتھ فرانس میں کرنے پڑے, قطر کے اندر طالبان رجیم کے ساتھ کرنے پڑے, اور اب وہ پاکستان کے اندر ایران کے ساتھ کر رہا ہے. یہ جنگ جتنی لمبی جاتی, ایران کو کوئی پرابلم نہ ہوتا, کیونکہ ایران صبر کے ساتھ, ہمت کے ساتھ لڑ رہا تھا. اس کی عوام بھی اس کی بیک کے اوپر تھی. ٹرمپ کی پاپولیرٹی جو تھی وہ ڈکلائن کرنا شروع ہو گئی تھی, 33% کے اوپر آ گئی تھی. آگے نومبر کے اندر مڈ ٹرم الیکشن ہے, اگر اس میں ڈیموکریٹس زیادہ تعداد میں آ جاتے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی امپیچمنٹ ہونے کے بھی بڑے چانسز تھے. تو اس وقت اگر کوئی لوزنگ پوزیشن پہ, چاہے پریزیڈنٹ ٹرمپ جتنے مرضی کلیم کرے, وہ تھے. ان کی جو تھی نا وہ زیادہ خراب ہو رہے تھے حالات, اور ان کی عوام چاہ رہی تھی اس جنگ سے نکلے, کیونکہ افغانستان میں جنگ ہوئی اور ان کی عوام کو کوئی اثر نہیں پڑا تھا. اس جنگ سے ان کی عوام کو اثر پڑ رہا تھا, پورے یورپ کو اثر پڑ رہا تھا. گیس رک گئی ہے, پیٹرول کی پرائسز کہاں پہ چلی گئی ہے, انفلیشن بڑھ رہا تھا. تو سب کا ایک پریشر تھا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر, اسی وجہ سے وہ نکلے ہیں. اور آپ نے ابھی بات کی تھی نا جب اسرائیل کی, دیکھیں اسرائیل کی طاقت صرف امریکہ ہے. امریکہ اس کی بیک سے ہٹ جائے, اسرائیل کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. ابھی بھی اسرائیل نے جب لبنان کے اوپر حملے نہیں روکے ہیں, تو ایک ہی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کال گئی ہے, تو اس کو سیز فائر کرنا پڑا ہے. اسرائیل کی طاقت بری طرح سے ایکسپوز ہوئی ہے اس جنگ کے دوران. اور اسرائیل کو یہ بھی پتا ہے کہ ایران کے ساتھ کن کن سپر پاورز کے تعلقات بھی ہیں, جو دوسرے تیسرے نمبر کی سپر پاورز ہیں. تو اسرائیل کو جو بھی طاقت ملی ہوئی ہے, جو سب کچھ ملا ہوا ہے, وہ امریکہ کی طرف سے ملا ہوا ہے. امریکہ اس کی بیک سے ہٹ جائے, پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. اور امریکہ کو اس جنگ کے بعد پتا چل گیا ہے کہ اب ہمارے پلے بھی کچھ نہیں ہے. جہاں پہ ریزسٹنس شو ہوتی ہے تو پھر ہم پھنس جاتے ہیں, پھر حالات بڑے خراب ہو جاتے ہیں. اب اگر یہ نیوکلیر اٹیک کرتے تو دنیا کا جو ریاکشن آتا, پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کو سنبھال نہیں سکتے تھے. جانات آنے شروع ہو گیا ویسے لوگوں کی, جنگی جرم تھا. بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے آپ کا کہ اس کی اسرائیل کی تمام تر اصل طاقت جو ہے وہ امریکہ ہے, کیونکہ یہ مغربی میڈیا اور امریکن اخباروں کے اندر یہ خبریں شائع ہو چکی ہیں کہ اسرائیل نے ماضی کے اندر بھی جو امریکن پریزیڈنٹ رہے ہیں ان کے ساتھ انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی ایران کے اوپر حملوں کی, لیکن کوئی پریزیڈنٹ قائل نہیں ہوا. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ اگر قائل ہوئے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں, کیا ایپسٹین فائلز ہی ہیں یا کوئی زائنسٹ لابی کا اتنا وہ پریشر تھا, یہ تو آنے والا وقت جو ہے وہ تمام چیزیں کھول کر رکھ دے گا. ہمارے ساتھ ڈاکٹر شبانہ فیاض صاحبہ ہیں, انٹرنیشنل افیئرز کی ایکسپرٹ ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, یہ ابھی شنیلا صاحبہ نے بڑی ویلڈ یہ بات کی ہے, تو اگر یہ جنگ لمبی ہو جاتی ہے, ان کیس خدا نخواستہ یہ مذاکرات کے اندر کوئی رکھنا آ جاتا ہے اور جنگ لمبی ہو جاتی ہے,
تو کیا سمجھتی ہیں کہ پوری دنیا اس کے لپیٹ میں آئے گی اور امریکہ کے جو اس وقت حالات ہیں معاشی سیاسی اور یورپ کے جو معاشی حالات ہیں یہ آگے فیوچر کے اندر اگر جنگ لمبی ہوتی تو آپ کو کیا سینیریو نظر آتا ہے؟ جی السلام علیکم. تھینک یو سو مچ اعظم چودھری صاحب فار انوائٹنگ می ٹو دا پروگرام. آئی ایم سوری آئی ایم ناٹ فیلنگ دیٹ گڈ, لیکن کیونکہ کمٹمنٹ تھی تو آئی وانٹ ٹو بی. تھینک یو ویری مچ, آپ نے جوائن کیا. دو پوائنٹس ہیں, ایک تو یو ایس کے اندر امپلیکیشنز کیا ہوں گی اور پچھلے 46 ڈیز میں کیا ہو رہی ہیں بیکاز آف ایران اینڈ بیکاز آف دا یو ایس وار آن ایران اینڈ آف کورس دا اسرائیل انکرشنز ان لیبنان اینڈ ادروائز. We have to understand کہ اگر پبلک پرسیپشن سرویز دیکھیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے اپنے تو یہ نیگیٹو ہے ٹورڈز ٹرمپ پالیسی ان ایران. نمبر 1 یہ. نمبر 2 بہت زیادہ ہو گئی ہے اور اس کو لنک کیا گیا ہے اینٹی اسلامک اور اس طرح کی موومنٹ جو کہ سر اٹھا رہی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمیں تھوڑا سا انٹرنیٹ کا تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے. صرف میں دوبارہ آپ کی جانب واپس آتا ہوں تو صرف 1-8 منٹ آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. اتنی دیر میں بریگیڈیئر صاحب کی طرف جاتا ہوں کیونکہ انٹرنیٹ جتنی دیر میں ٹھیک ہوتا ہے پھر میں دوبارہ آپ کی جانب آتا ہوں. بریگیڈیئر صاحب, آپ نے مڈل ایسٹ کی بات کی تھی ابھی, اور مڈل ایسٹ خصوصاً یو اے اس وقت تھوڑا سا پیچھے نظر آ رہا ہے. یو اے اس طرح ایکٹیو نظر نہیں آ رہا. جو رول اس وقت آپ کو سعودی عرب کا, عمان کا یا قطر کا نظر آ رہا ہے, یو اے کا نہیں ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ یو اے تو میں سمجھتا تھا پہلے, اب تو یہ روشن کی طرح یہاں ہو چکا ہے کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ یو اے اسرائیل کا اور ہندوستان کا پراکسی تھا. اچھا. اور ابھی بھی وہ پراکسی ادا کر رہا ہے. یعنی آپ یو اے اور یمن کا جھگڑا, ٹھیک ہے کہ یمن اور ایران کا جھگڑا, ایران یمن کو سپورٹ کر رہا ہے, ادھر یمن سعودی عرب کے خلاف. یہ اس سارے کو آرکسٹریٹ کون کر رہا تھا؟ وہ لوگ جو بے تحاشا انویسٹمنٹ کے ساتھ اس ایک خطے کے اندر, ایک ملک کے اندر بیٹھے ہوئے تھے جس کو یونائٹڈ عرب ایمریٹس کہتے ہیں, جنہوں نے اپنا آپ شروع میں تھوڑا سلولی اور اب کھل کے دکھا دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا آپ ادھر ہیں یا ادھر ہیں, تو انہوں نے بتا دیا ہم ادھر ہیں. تو اس لیے میں نے درمیان میں ایک ان بٹوین دی لائن ایک بات کرنے آپ نے ہنٹ دیا تھا کہ سوائے ایک آدھ ملک کے مجھے ایسے لگتا ہے تمام عرب ممالک ایران کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں سوائے ایک آدھ ملک کے. اور وہ میں یو اے کی بات کر رہا تھا تو وہ ایکٹیو نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے اندر انڈینز کی بے تحاشا انویسٹمنٹ ہے, اسرائیل کی بے تحاشا انویسٹمنٹ ہے, امریکن کی بے تحاشا انویسٹمنٹ ہے. اس کے اندر جتنی بڑی بڑی آئی ٹی کمپنی ریئل اسٹیٹس ہیں, دائیں بائیں, وہ تو سارے ان کے اندر ہیں. اور وہ خود کیا ہیں, دے آر نتھنگ. ان کے اندر تو سارے ان کے گیسٹ ہیں, یہ تو ہوسٹ ہیں. ہوسٹ ان کی تعداد کتنی ہوگی, 5% 10% ایمریٹس, اور باقی وہ تو اب نہ وہ 13 میں ہے, 3 میں ہے, 13 میں ہے, تو اس کے لیے ان کے پاس بیسٹ کیا آپشن ہے؟ ان کو ابھی بھی یہ یقین ہے غالباً یا شک ہے کہ یہ جنگ کنٹینیو رہے. یو اے از ون آف دی کنٹری جو نہیں چاہتے یہ جنگ رکے, کنٹینیو رہے, اور امریکہ اور اسرائیل ایک دن جیت جائے گی. دس ول ناٹ ہیپن انشاءاللہ, جبکہ ان کا اپنا معاشی طور پر بہت بڑا نقصان بھی ہو چکا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ بات کر رہی تھی, معذرت اس وقت انٹرنیٹ کا ایشو آ رہا تھا, آپ کنٹینیو کریں پلیز. جو اوور آل کنیکشنز دیکھا جائے تو ورلڈ وائڈ بھی اس کا بہت ویک رہا ہے. تو ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس وار کے نقصانات جو ہے وہ ریجن کے علاوہ بھی کہیں ہو سکتے ہیں. تو دنیا میں وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ ایک وار وہ زمانہ نہیں ہے کہ جہاں پہ ایک زون میں وار ہو تو اس کی امپلیکیشنز کہیں اور ہو. اسٹریٹ آف ہارمز سے جو 40% ٹو پلس 60% آف ٹریڈ وہ وہاں سے گزرتا ہے, اور ہم ساروں کو پتا ہے کہ اس میں آئل کی پرائسز اور ڈفرینٹ کموڈیٹیز کی کتنی ہائی ہوئی ہے. اس میں ایران اٹ سیلف از اے سفرر. ایک چیز کو بار کرنے کے لیے, اس کی سیکیورٹی کے لیے اس پہ کتنی مین پاور لگی ہے, اس پہ کتنی انٹیلیجنس شیئرنگ ہوئی ہے, یہ ایک بہت ہورینڈس ٹاسک ہے. اور اس کے ساتھ ایک فیئر فیکٹر ہے جو ان ساروں کو جو پیسج لیا. پاکستان ماشاءاللہ واز دا اونلی کنٹری جس کے فلیگ کیریئر کو لے کے کچھ اور ویسلز بھی وہاں سے کراس کیے ہیں. تو اگر انٹرنیشنل ریلیشنز کے تناظر میں دیکھا جائے تو ایران اور یو ایس کی یہ جو اسکرمش ہے اس کی اونلی ہوپ ہے ڈائیلاگ.
अल्टीमेटली जो पॉइंट अब स्टार्ट हुआ है, जो डायलॉग है, वी हैव टू अंडरस्टैंड पाकिस्तान ये समझते हुए कि डिस्ट्रस्ट दोनों तरफ है। सिर्फ एक पॉइंट कॉमन है जो कि इस वक्त दोनों तरफ दिखाई दे रहा है मुझे एज एन एनालिस्ट। ठीक हो गया, उनकी टर्म्स डिफरेंट है। अच्छा, So I think this is what the dialogue is all about. बिल्कुल ठीक है। शनीला साहबा, ये इस जंग के अंदर या जंग के बाद ये जो डायलॉग का प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाता है, तो क्या आप समझते हैं कि हमें कोई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ भी नज़र आ रही हैं पाकिस्तान के लिए? क्योंकि हमारा सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त हमारी कमज़ोर इकोनॉमी है, और उसको बेहतर करने के लिए पाकिस्तान के ऊपर जो एक ट्रस्ट चाहिए था दुनिया को, क्या वो बिल्ड हो पाएगा? जी बिल्कुल होगा। देखें, अगर ईरान के ऊपर से सैंक्शन हट जाती है तो उसका सबसे ज्यादा पाकिस्तान को फायदा होगा। एक तो हमारा पुराना उनके साथ प्रोजेक्ट चल रहा है गैस पाइपलाइन का, जिसको लेके ईरान जो था वो इंटरनेशनल कोर्ट में भी जा रहा था, हमारे ऊपर $12 अरब का जुर्माना भी लग रहा था उसको लेके। अगर वो सैंक्शन हट जाएंगी और हम उस गैस पाइपलाइन के मंसूबे को कंप्लीट करेंगे तो $12 अरब का जुर्माना खत्म होगा। दूसरा, मुल्क के अंदर गैस सस्ती मिलेगी। रूस यूक्रेन वॉर की वजह से इस वक्त गैस की कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई हुई हैं, क्योंकि यूरोप सारा जो यूक्रेन से गैस लेता था वो सब कतर की तरफ चला गया, तो उसकी प्राइस ऑटोमेटिकली बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई, और पाकिस्तान जैसे कंट्री के लिए तो उसको अफोर्ड करना और मसला हो गया। तो अगर ईरान की जानिब से हमें सस्ती गैस मिलेगी तो हमारे लिए भी आसानी होगी, हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी। फिर अगर हम वहां से पेट्रोल लेते हैं और वो हमें नहीं पे करना पड़ता उसको डॉलर में, तो हमारे ज़र मुबादला के ज़ाहिर बचेंगे। हमारा इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि जो हम दरामदात हमारी इतनी ज्यादा है पेट्रोल को लेके, दूसरी कमोडिटीज को लेके, उसके से हमारे ज़र मुबादला पे बड़ा ज्यादा असर पड़ता है, वो दबाव में आता है। उससे पाकिस्तान की जो करेंसी है वो डीवैल्यू होती है और यहाँ पे महंगाई का एक तूफान जो है वो आता है। तो अगर, और जो उसके अलावा जिस मुल्कों ने भी आना है पाकिस्तान के अंदर, अगर यहाँ पे ये आज आए हैं, वफ्द आ रहे हैं, यहाँ के नेगोशिएशन कर रहे हैं, और जो पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ अभी वॉर हुई है उसके बाद से जो बहुत ज्यादा डिक्लाइन आया है टेररिज्म को लेके, तो ये सारी चीजें ये भी साबित करेंगे कि पाकिस्तान सिक्योरिटी के लिहाज से भी सेफ होता जा रहा है, तो यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट की जा सकती है। तो हर शर में से एक खैर निकलती है। तो मुझे लगता है कि अगर हमें उम्मीद है कि अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो गए और ये इस्लामाबाद अकॉर्ड के सामने हमारे आ गया, तो उसके आने वाले दिनों में उसके पाकिस्तान पे बड़े मुस्बत असरात आएंगे। अभी भी कल आए हैं सऊदी वजीर खजाना पाकिस्तान के अंदर, और कहा जा रहा है कि जी को खुशखबरी आएगी। आज एक खबर भी थी कि $5 अरब तो उन्होंने अप्रूव किया जो पाकिस्तान को देंगे, लेकिन जो पाकिस्तान ने उधार तेल का कहा है उसका भी देखना है। ऑयल रिफाइनरी जो है उसके बारे में वो क्या कहते हैं, लेकिन ये तमाम खबर अभी दबी हुई है इस वजह से कि अभी सबका ध्यान जो है वो नेगोशिएशन की साइड पे है। तो आने वाले दिनों में हमें मजीद जो बेहतरी है वो नजर आएगी इस सारे प्रोसेस के बाद। जब खबरें आना शुरू होंगी, मामलात किस तरह से अनफोल्ड होंगे, फिर हमें पता चलना शुरू होगा कि पाकिस्तान के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज मजीद निकली हैं। अच्छा, नहीं ब्रिगेडियर साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हर शर में से खैर निकलती है और उसकी तवक्को रखनी चाहिए। इंडिया ने शर किया, उसमें से खैर निकली। अमेरिका और इजराइल ने जो इस वक्त शर किया उसमें से अच्छा, ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ रब्ता नहीं है। शनीला साहब आपसे ही, क्योंकि आपने शर की और खैर की बात की, तो इसमें पाकिस्तान के लिए मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो पोर्ट्स हैं उनकी इम्पोर्टेंस भी बहुत बढ़ गई है, क्योंकि यूएई की जो पोर्ट्स हैं वहाँ पे अब उतना ट्रस्ट नहीं रहा जितना पाकिस्तान की पोर्ट्स के ऊपर ट्रस्ट किया जा रहा है। अच्छा, क्या ख्याल है कि ये हम कंटिन्यू कर पाएंगे इस ट्रस्ट को? ये ना हो कि ये जंग ख़त्म हो और वो जो हमारी तरफ आ रहा है बिजनेस या हमारी तरफ जहाज़ आ रहे हैं वापस वो यूएई की तरफ चले जाए। नहीं, देखिए यूएई का जो रोल भी रहा है ना, और अभी हम उसको इस तरह से डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसका ईरान के साथ मसला तो चल रहा है, और जितना ज्यादा अनसेफ जो था वो यूएई था उतना कोई और मुल्क नहीं था। और सऊदी अरब के साथ तो वैसे ही हमारा डिफेंस पैक्ट था, और पाकिस्तान ने सऊदी अरब की तरफ ईरान को कोई भी हमला या कुछ भी करने नहीं दिया, उसको रोक दिया है। तो यूएई जो है ना वो अनसेफ हो चुका है। वहां पे अगर आप देखें तो वहां पे प्रॉपर्टीज के रेट कितनी बुरी तरह से वहां पे गिरे हैं, उनकी एयरलाइन को कितना नुकसान हो रहा है। अब उनकी जो एयरलाइन है उन्होंने अपने एयरपोर्ट पे दूसरे मुल्कों की फ्लाइट जो आए वो रोक दी, क्योंकि अपना उन्होंने बैकलॉग जो है उसको कंप्लीट करना है। तो मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान एक सेफ कंट्री अब बनेगा। ग्वादर पोर्ट, कराची पोर्ट के ऊपर जिस तरह अभी पूरे साल में जितने आपके वहां पे नहीं आए हैं पोर्ट पे जहाज, उतने इन 28 दिनों की जंग के अंदर आए हैं। तो ये आने वाले दिन में ये चीजें कंटिन्यू करेंगी। अगर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी खत्म होती है, पाकिस्तान सिक्योरिटी के लिहाज से एक मजबूत मुल्क बनता है, तो बहुत फर्क पड़ेगा।
क्योंकि माजी में यही होता रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जब दहशतगर्दी हो रही थी तो यहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स होते थे उनकी सिक्योरिटी का प्रॉब्लम होता था, तो इस वजह से इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही होती थी। लेकिन अब जो पाकिस्तान की जिस तरह से इज्जत हुई है, अमेरिका पाकिस्तान पे ट्रस्ट कर रहा है, ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर ट्रस्ट किया है, बैक पे हमारी चाइना है, तो उससे बड़ा फर्क पड़ेगा। और मुझे तो ये भी लग रहा है कि शायद आने वाले दिनों के अंदर जिस तरह हमारा डिफेंस पैक्ट सऊदी अरब के साथ हुआ, हो सकता है कतर के साथ भी हो जाए, हो सकता है कुवैत के साथ भी हो जाए, हो सकता है बहरीन के साथ भी हो जाए, क्योंकि सबको नजर आया है कि सऊदी अरब को जिस चीज ने तबाही से रोका वो पाकिस्तान ही था। फिर पाकिस्तान का जिस तरह ईरान के ऊपर इन्फ्लुएंस था, जिस तरह पाकिस्तान ने ईरान को मनाया है, तो हित्ते के अंदर थर्ड वर्ल्ड वार रोकी है, तो ये छोटी चीज नहीं है। आप ये देखें कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने 2-3 दिन के अंदर दुनिया का कौन सा प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट है जिन्होंने उनको कॉल नहीं की। शनीला साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया, ज्वाइन किया। तो इस वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का, ब्रेक के बाद आते हैं और इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे जारी रखेंगे।